बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। आज है जी 30 दिसंबर साल 2025 और मैं हूं मोहम्मद आशिर गोंदल और आप देख रहे हैं जी मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। दो बरादर इस्लामी ममालिक मुत्तहिदा अरब अमारात और सऊदी अरेबिया के दरमियान यमन का तनाज़ा अब एक खौफनाक जंग की शक्ल इख्तियार करता हुआ नज़र आ रहा है, क्योंकि आज जिस तरह से सऊदी अरेबिया की जानब से जो मुत्तहिदा अरब अमारात का एक बागी ग्रुप है हमायत याफ्ता, इनको जो शिपमेंट दी गई थी इसके ऊपर सऊदी अरेबिया की जानब से जो एयर स्ट्राइक कंडक्ट की गई, तो उसके बाद फिर अब जी सऊदी अरेबिया की जानब से इनकी वजारत दाखिला ने एक बड़ा ऐलान किया है और मुत्तहिदा अरब अमारात और सऊदी अरेबिया के दरमियान एक बराह रास्त तसादम की राह हमवार होती हुई नजर आ रही है। इसके हवाले से भी कुछ डिटेल्स हैं जो इस वीडियो में मैं आपके सामने रखूंगा। और जहां एक जानब मशरिक़ वुस्ता में ये नई जंग की चिंगारी भड़कती हुई नजर आ रही है, तो वहीं पाकिस्तान और अफगानिस्तान के हवाले से भी एक इंतहाई अहम और गैर मामूली तफसीलात इस वक्त मसूल हो रही हैं। और आज एक बार फिर से पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेज की जानब से अफगानिस्तान से एक और दरअंदाजी की जो कोशिश थी, इसको जी नाकाम बनाया गया। इसके हवाले से भी कुछ डिटेल्स हैं जो इस वीडियो में मैं आपके सामने रखूंगा। उम्मीद करूंगा कि आप ये वीडियो पूरी देखेंगे। वीडियो देखने के साथ साथ अगर आपको मुनासिब लगे तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में जो बेल नोटिफिकेशन है इसको लाजमी ऑन कर लीजिएगा ताकि नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलता रहे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करना जो है वो मत भूलिएगा। नाज़रीन किराम, मशरिक़ वुस्ता में जिस तरह से जो सूरत हाल है इस पर बाद में बात करेंगे। पहले पाकिस्तान और अफगानिस्तान के हवाले से बड़ी ही एक अहम ब्रेकिंग जो है वो सामने आ रही है। आपको इल्म है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान टीटीपी तरीके तालिबान पाकिस्तान को लेकर जो डेडलॉक है वो अभी भी बरकरार है और बारहा अफगानिस्तान से पाकिस्तान के अंदर दरअंदाजी या चाहे फिर हमले हों, इनकी कोशिशें की जाती हैं और बर वक्त पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस की मौसर कार्रवाइयों के ये नताइज हैं कि कई बार इनके जो इन्फिल्ट्रेशन अटैम्प्ट से लेकर जो हमले हैं वो भी नाकाम बनाए गए हैं। आज इसी तर्ज का एक और जो दरअंदाजी की कोशिश थी अफगानिस्तान वाली साइड से पाकिस्तान के अंदर, वो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेज ने ना सिर्फ कोशिश इनकी नाकाम बनाई है बल्कि एक पूरी तश्कील जो कि 40 के करीब ये मिलिटेंट्स की एक तश्कील बताई जा रही है, जिन्होंने आज इन्फिल्ट्रेशन करने की जो है वो कोशिश की है और इसको अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेज ने जी नाकाम बनाया है। अब इसके हवाले से जो तफसीलात सामने आ रही हैं वो आपको बता देता हूं, फिर हम मशरिक़ वुस्ता की जो सूरत हाल है इस पर भी बात करेंगे। सबसे पहले बताया जा रहा है कि इन्फिल्ट्रेशन अटैम्प्ट हुआ, यानी कि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेज ने एक और इन्फिल्ट्रेशन अटैम्प्ट जो है इसको जी नाकाम बनाया है। साथ ही बताया यह भी जा रहा है कि ऑन 30 दिसंबर 2025 ट्रूप्स एट द तोरगर पोस्ट डिटेक्टेड द मूवमेंट ऑफ 40 to 45 फिजतुल ख्वाजी टेररिस्ट अटेम्प्टिंग टू इन्फिल्ट्रेट इनटू पाकिस्तान, यानी कि तोरगर की जो पोस्ट है वहां पर ये इतलात मौसूल हुई हैं कि जो सिक्योरिटी फोर्सेस वहां पर तैनात थी, इन्होंने एक सस्पिशियस मूवमेंट जो थी वो अफगानिस्तान वाली साइड से नोट की, जिसमें इब्तदाई इतलात के मुताबिक तकरीबन एक 40 से 45 जो मिलिटेंट्स थे इनकी एक पूरी तश्कील थी, एक पूरा जो जत्था जो था इनके हवाले से तफसीलात मौसूल हुई। तो फौरी तौर पर पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेज जो थी वो एक्टिव हुई और इसके दरमियान फिर मिलिटेंट्स और पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस के दरमियान तोरगर की जो पोस्ट है इसके ऊपर शदीद फायरिंग का तबादला भी हुआ। अब इसमें जो इब्तदाई इतलात मौसूल हो रही हैं इनके मुताबिक बताया जा रहा है कि द तश्कील वाज एंगेज विद ऑल अवेलेबल वेपन्स, यानी कि पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस की जानब से जो एक तो भारी और मौसर जो जवाबी कार्रवाई थी वो की गई है और इसमें बताया जा रहा है कि बिटवीन 10 and 15 ख्वारजी वर कंफर्म किल, और इब्तदाई इतलात के मुताबिक तकरीबन 40 से 45 जो मिलिटेंट जो इन्फिल्ट्रेट करने वाले थे पाकिस्तानी हदूद में, इनमें से 10 से 15 के करीब जो मिलिटेंट्स हैं उनके कंफर्म ये ज़राए बता रहे हैं कि इनको जी उड़ा दिया गया है। इसके साथ ही बताया यह भी जा रहा है कि चूंकि पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेज और इन मिलिटेंट्स के दरमियान झड़पें हुई जिसमें शदीद गोलाबारी, इसके अलावा पाकिस्तानी फोर्सेस की जानब से मौसर जवाबी कार्रवाई की गई थी। इसके नतीजे में बाकी जो 20 और 25 जो मिलिटेंट्स बताए जा रहे हैं उनके शदीद जख्मी होने की जो इतलात हैं वो सामने आ रही हैं। नाज़रीन किराम, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस ने एक बार फिर से ये एक, क्योंकि बहुत बड़ा नंबर है 40 से 45 के करीब ये एक तश्कील थी जो कि इन्फिल्ट्रेट ये करना चाह रहे थे अफगानिस्तान से पाकिस्तान के अंदर, और ये जो जवान तोरगर पोस्ट के ऊपर ड्यूटियां जो थे वो सर अंजाम दे रहे थे, उन्होंने फौरी तौर पर इस सस्पिशियस एक्टिविटी और एक ऐसी होलनाक इन्फिल्ट्रेशन अटेम्प्ट जो है इसको न सिर्फ नाकाम बनाया बल्कि इसमें 10 से 15 जो दहशतगर्द थे एक तो इनको उड़ाया और बाकी के जो 20 के 25 के करीब जो
فگر بتایا جا رہا ہے جو ملیٹنٹس تھے ان کے شدید زخمی ہونے کی جو اطلاعات ہیں وہ بھی سامنے آ رہی ہیں. اب دوسری طرف جی اس کے ساتھ ہی آلریڈی آپ کو پچھلی ویڈیو میں بتا چکا ہوں کہ مشرق وسطیٰ میں آج دو برادر اسلامی ممالک متحدہ عرب امارات اور سعودی عربیہ کے درمیان یمن کی صورتحال پر دونوں ممالک جو ہے بالکل ان کی افواج جو ہے وہ آمنے سامنے آ چکی ہیں. ہوا یہ تھا جیسا کہ میں آلریڈی آپ کو بتا چکا ہوں کہ جو یمن کے اندر ایک پورٹ ہے اس کے اوپر سعودی جو فورسز ہیں یا سعودی جو حکومتی ذرائع ہیں وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہاں پر ایک شپمنٹ آئی جس میں مختلف جو ایمونیشن اس کے علاوہ آرمرڈ جو وہیکل تھیں وہ فراہم کی جا رہی تھی جو کہ ایس ٹی سی جو متحدہ عرب امارات کا ایک حمایت یافتہ گروہ ہے جو کہ آلریڈی یمن میں دو مین پوائنٹ جو ہیں وہ ان پر قابض بھی ہو چکا ہے تو ان کو پرووائڈ کرنا تھی. تو اس پر فوری طور پر جو سعودی فورسز ہیں انہوں نے کارروائی کی اور اس پر ایئر اسٹرائک کی اور ان جو گاڑیاں تھیں یا ایمونیشن تھا اس کو جی نشانہ بنایا. اب اس میں صورتحال مزید بگڑتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اس وقت بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ سعودی عربیہ کی جانب سے فوری طور پر متحدہ عرب امارات کے جو حمایت یافتہ گروپ ہیں ان کو کہا گیا تھا کہ آپ کے پاس 24 گھنٹے کا جو الٹیمیٹم ہے وہ ہے کہ آپ فوری طور پر یمن جو ہے اس سے نکل جائیں. اب اس تمام صورتحال کے اندر ناظرین کرام سعودی جو وزارت خارجہ ہے ان کی جانب سے ایک بڑی ہی اہم سٹیٹمنٹ جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے اور اس تمام صورتحال کے اندر متحدہ عرب امارات اور سعودی عربیہ کے درمیان یہ کشیدگی مزید یہ چنگاری جو ہے وہ بھڑکتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اب اس میں کہا جا رہا ہے کہ سعودی عربیہ نے جی متحدہ عرب امارات سے مطالبہ کیا کہ ایک تو وہ یمنی حکومت کے مطالبے کے مطابق 24 گھنٹے میں اپنی فوج یمن سے واپس بلائے اور کسی بھی فریق کو عسکری یا مالی معاونت کا عمل فوری طور پر بند کر دے. اس کے ساتھ ہی سعودی جو وزارت خارجہ ہے ان کی جانب سے جاری بیان میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ یمن کے امن کے لیے مذاکرات ہی واحد حل ہے. یو اے ای کا یمنی جنوبی عبوری کونسل پر دباؤ ڈال کر کارروائیوں پر آمادہ کرنا انتہائی افسوسناک ہے. یہ اقدام ہماری قومی سلامتی اور جمہوریہ یمن کے امن سمیت پورے خطے کے لیے ایک شدید خطرہ ہے. سعودی عرب کے اس بیان پر یو اے ای کی جانب سے رد عمل جو ہے وہ بھی سامنے آیا ہے جس میں یہ کہا گیا کہ سعودی عرب کے بیان سے مایوسی ہوئی یمن سے متعلق تمام الزامات جو ہیں وہ مسترد کرتے ہیں کیونکہ سعودی عربیہ کی جانب سے یہ الزامات عائد کیے جا رہے ہیں کہ جو وہاں پر یہ جو ایس ٹی سی نامی جو گروپ ہے ان کی براہ راست حمایت جو ہے وہ متحدہ عرب امارات سے کی جا رہی ہے اور ان کو جدید ترین اسلحہ اس کے علاوہ دیگر جو چیزیں ہیں ان سے فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے. اب اس میں ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو متحدہ عرب امارات ہے ان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ مکلا بندرگاہ پر لنگر انداز ہونے والے جہازوں پر اسلحہ جو تھا وہ نہیں تھا. بندرگاہ پر جو جہاز یمنی گروپ کے لیے نہیں اماراتی فورسز کے لیے تھے. یمن میں ہونے والی حالیہ پیش رفت سے ذمہ داری سے نمٹنا چاہیے. یو اے کی جانب سے جاری بیان میں مزید یہ بھی کہا گیا ہے کہ یمن کی حالیہ صورتحال کو مزید کشیدہ نہیں ہونے دینا چاہیے. سعودی اتحادی فورسز کا یمن میں حملہ حیران کن تھا. عرب میڈیا کی رپورٹس ہیں ان کے مطابق یہ بتایا جا رہا ہے کہ رشاد العلیمی نے یہ کہا ہے کہ یمن میں موجود یو اے کی تمام فورسز کو 24 گھنٹوں کے اندر ملک چھوڑنا ہوگا. ان کا مزید یہ بھی کہنا تھا کہ یمن کی تمام بندرگاہوں اور زمینی اور بحری گزرگاہوں پر 72 گھنٹوں کے لیے مکمل فضائی زمینی اور بحری ناکہ بندی نافذ کی جا رہی ہے. میڈیا رپورٹس کے مطابق یمن کی صدارتی کونسل کی جانب سے یہ احکامات ایسے وقت میں سامنے آئے جب سعودی قیادت میں قائم ملٹری اتحاد نے یمن میں محدود فضائی کارروائی کی جس میں مکلا جو بندرگاہ تھی اس کو نشانہ بنایا گیا تھا جس کے بارے میں آلریڈی آپ کو میں بتا چکا ہوں کہ جو سعودی کی فورسز ہیں وہ یہ دعویٰ کرتی ہیں کہ یہ ایک امدادی جو ملٹری سامان تھا وہ دیا جا رہا تھا متحدہ عرب امارات کے جو حمایت یافتہ گروہ ہے ایس ٹی سی ان کو. تو اس میں اب متحدہ عرب امارات جو ہیں انہوں نے صاف صاف اس چیز کے انکار کر دیا ہے کہ وہ کسی جو باغی گروپ ہے اس کو ہتھیار نہیں فراہم کر رہے تھے بلکہ یہ تو جو متحدہ عرب امارات کی فورسز ہیں ان کے لیے ساز و سامان تھا. بہرحال اس حوالے سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ دو برادر اسلامی ممالک جو ہیں ان کے درمیان جو یہ ٹینشن اس وقت بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے اس کو کچھ سلوبی سے بیٹھ کر یا مذاکرات کے ذریعے چیزیں جو ہے وہ حل کرنے کی کوشش کی جائے کیونکہ کشیدگی کسی بھی چیز کا یا کسی بھی مدعے کا حل نہیں ہے. اس سے مزید چیزیں جو ہیں وہ بگڑ سکتی ہیں. بہرحال یہ کچھ تفصیلات تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. امید کروں گا کہ آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو بھائی کے چینل کو سپورٹ کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں. ساتھ میں جو بیل نوٹیفکیشن ہے اس کو لازمی آن کر لیجیے گا تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفکیشن آپ کو ٹائم پہ ملتا رہے. ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک شیئر کرنا مت بھولیے گا. مجھے اجازت دیں انشاءاللہ پھر ملیں گے. پاکستان زندہ باد.